क्या 9 मई का वाक़या पहले से प्लांटेड है पीटीआई ऐसा करने का इरादा रखती है? क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले रहनुमा को वापस पार्टी में लेना चाहिए? क्या 9 मई वाक़ये में मुलव्वस आम वर्कर्स का फौजी अदालत में मुकदमा चलाना दुरुस्त फैसला है? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान एजाज खान। नाजरीन, आज से एक साल कबल आज ही के दिन 9 मई 2023 को इमरान खान की गिरफ्तारी के खिलाफ की जाने वाले मुजाहिरों में मुश्तइल अफराद ने सरकारी इमलाक और फौजी तनसीबात को नुकसान पहुँचाया। रियासत ने इन मुजाहिरों को अपने खिलाफ बगावत का रंग देकर पीटीआई पर बदतरीन क्रैकडाउन का आगाज़ किया। सियासी रहनुमाओं से जबरी प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई। मुजाहिमत करने वाले रहनुमाओं के लिए बदतरीन से बदतरीन हालात पैदा की गई। मुजाहिरों में शामिल सैकड़ों और हज़ारों आम वर्कर्स का भी फौजी अदालतों में मुकदमा चलाने का आगाज़ किया। तो आइए इस हवाले से शोबा सहाफ़त के तलबा से बातचीत करते हैं। नाजरीन, इस वक्त मैं स्टूडेंट के साथ मौजूद हूँ, तो आज 9 मई के हवाले से इन लोगों से सवालात पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। नाम क्या है आपका? वसीम हैदर। वसीम हैदर, ये बताइए 9 मई 2023 को इमरान खान की गिरफ्तारी के खिलाफ आवाम ने जो रेजिस्टेंस शो किया था, इस पर आपका क्या तबसरा है? प्रोटेस्ट आइनी और जमहूरी हक है लोगों का, लेकिन अगर वो वायलेंट और रियासत के ख़िलाफ़ तशद्दुद का रुख इख्तियार करे तो फिर लाजमन है कि रियासत एक्शन में आएगी और क्रैक डाउन करेगी। तो इसीलिए वो 9 मई के वाक़यात में जो रियासत के ख़िलाफ़ जलाओ गिराव किया गया और जो तोड़ फोड़ की गई है, तो रियासत को फिर अपनी तरफ से भी मतलब रेजिस्टेंस शो करना। क्या 9 मई का वाक़या पहले से प्लांटेड है पीटीआई ऐसा करने का इरादा रखती थी? 9 मई का जो वाक़या था, इसमें हमने देखा कि अवाम और जो फ़ौज थी वो आमने सामने आई। वाक़या प्लान अब हम कह सकते हैं ये अब कोई नहीं है, क्योंकि पीटीआई की तरफ से बार बार ये स्टेटमेंट्स आ रहे थे कि हम लोग पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे थे। जब देखा गया तो ये पीसफुल से हमने एक वायलेंट बिहेवियर देखा, वायलेंस था उसमें। फिर जो है पार्टीज़ एक दूसरे को ब्लेम कर रही थी कि ये हमारे प्रोटेस्टर नहीं थे, कोई और पार्टी के प्रोटेस्टर थे। तो अगर इस तरह के स्टेटमेंट्स आते हैं तो या तो ये प्लान है, पहले से किया हुआ है, बिकॉज दे वर लाइक टारगेटिंग, वो पार्टीज एक दूसरे को टारगेट कर रहे थे। सेकेंडली, इस प्लान जो सब कुछ हुआ 9 मई का वाक़या, इसमें ज़्यादा नुकसान जो है आवाम को हुआ। आवाम को टारगेट किया, शेलिंग आवाम पर हुई, आवाम को इंजरीज हुई, जो मकामात थे उनको नुकसान पहुंचा, और आवाम की तरफ से हमने एक एग्रेसिव बिहेवियर देखा। मुल्क जब फ़ौज और आवाम सामने आती है तो ये बताता है कि मुल्क किस हालत में होता है, क्योंकि फ़ौज और आवाम को जब लड़वाते हैं और आमने सामने करते हैं, क्योंकि फ़ौज को भी तो किस तरीके से उस वायलेंट बिहेवियर को रोकना तो होगा, तो उनको रोकने के लिए ज़ाहिर बात है फ़ौज ने भी, अब हम ये नहीं कह सकते कि प्लान है, प्लान नहीं है। मे बी पॉलिटिकल पार्टीज़, पाकिस्तान का पॉलिटिकल सिस्टम वो हम एक इंस्टेबिलिटी है इस पॉलिटिकल सिस्टम में, कुछ भी हो सकता है यहाँ पर। तो प्लान भी है, और आई थिंक सो कि लोगों को प्रोवोक किया गया है, लोगों को, क्योंकि पार्टीज चाहते थे कि पार्टीज एक तरफ से आर्मी का भी वो इमेज दिखाना चाहते थे, दूसरे पॉलिटिकल पार्टीज का भी इमेज दिखाना चाहते थे। तो मे बी इट्स प्लान्ड, मे बी आवाम की भी इसमें गलती है, और ये हम क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले रहनुमा को वापस पार्टी में लेना चाहिए? मुझे ऐसा लगता है कि जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया उनको वापस पार्टी में नहीं लेना चाहिए, क्योंकि अगर उनकी पार्टी के साथ इतनी ज़्यादा सिंसियरिटी होती तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते ही ना। तो अब अगर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लिया और अपने ये डिसीजन ले लिया कि हमें पार्टी में नहीं रहना, तो उनको पार्टी में नहीं लेना चाहिए। इससे अच्छा है कि अब जो यंग लोग आए हैं उनको मौका दे और उनको चांस दे कि वो आगे पार्टी में अपना रोल प्ले करें। क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले रहनुमाओं को वापस पार्टी में लेना चाहिए? देखिए, सियासत जो है ये नेगोशिएशन का नाम है, मतलब ये बातचीत पे सब डिपेंड करता है। जी। तो इस जैसी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस से अगर सियासी रहनुमाओं के आपस में इख्तलाफात पैदा हुए हैं तो करंटली इनको यही चाहिए कि ये सब मुतफिक हो के एक ही पेज पे आ जाए, और जो इस कौम के लिए, इस मुल्क के लिए बेहतर है और इसके हक में है उसके ऊपर आ जाए और आगे की जानिब बढ़े। क्या 9 मई का वाक़या पहले से प्लांटेड है पीटीआई ऐसा करने का इरादा रखती थी? नहीं, प्लांटेड नहीं था, बस ये तो एक लोगों में इमरान खान के साथ प्यार था, और जब इमरान खान को गिरफ्तार किया गया तो लोग निकले एहतिजाज के लिए। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो फौजी तनसीबात की बात कर रहे हैं कि फौजी तनसीबात को नुकसान पहुँचा, तो इमरान खान साहब का तो मौक़िफ़ वाज़ेह है। वो कहता है कि ओपन ट्रायल होना चाहिए मीडिया के सामने,
اور ان کے پاس CCTV فوٹیجز اور ویڈیوز موجود ہے، وہ لے کے آئے، پتہ چلے گا کہ کون ملوث تھا کون ملوث نہیں۔ کیا پریس کانفرنس کرنے والے رہنماؤں کو واپس پارٹی میں لینا چاہیے؟ دیکھو اگر ہم دیکھیں تو پارٹی سے جو لوگ گئے ہیں تو اس میں کون کون سے لوگ گئے ہیں اور کس وجہ سے گئے، تو سب سے پہلے اس میں وہ لوگ گئے ہیں جو پہلے سے اس پارٹی میں لائے گئے تھے، اسٹیبلشمنٹ کے تھرو لائے گئے تھے، ایک تو وہ لوگ گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسری قسم کے وہ لوگ گئے ہیں جو بائی فورس گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کو یا تو اس کے فیملی کو پریشرائز کیا یا اس کی عزت مجروح کر دی گئی، ٹھیک ہے۔ اگر ہم اس تناظر میں دیکھیں تو یہ واقعہ پنجاب میں زیادہ ہوئی ہے بنسبت اس کے کہ کے پی میں اسے بہت کم ہو سکتا ہے، کیونکہ ادھر کمیونٹیز ہوتی ہے، قوم ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے لوگوں کے گھروں میں گھسنا، لوگوں کی عزت مجروح کرنا اور اس طرح کے واقعات تھوڑے کم ہوتے ہیں۔ اور اس کے بنسبت اگر ہم پنجاب میں دیکھیں، سندھ میں دیکھیں تو وہاں ایسی روایات نہیں ہے قبیلے کے یا قوم کا، تو اس وجہ سے ان کے انڈیویجول میں گھروں میں اندر جاتے ہیں، ان کو مطلب عزت مجروح کرتے، تو اس وجہ سے وہ لوگ بائی فورس ہی اکیلے یا اپنی عزت کے خاطر اس نے پارٹی چھوڑی ہے۔ اگر اس نے ایسے بعد میں صرف پارٹی چھوڑی ہے اور کوئی ایسی بات نہیں کی ہے کہ مطلب جس سے پارٹی کو نقصان ہو، تو ایسے لوگوں کو میرے خیال میں واپس لینا چاہیے، جیسے کہ فواد چودھری ہو گیا اور ایک ملائکہ بخاری ہو گیا، ابرار الحق ہو گیا اور ایک اسد عمر ہو گیا، تو میرے خیال میں ایسے لوگوں کو واپس پارٹی میں لینا چاہیے۔ کیا 9 مئی کا واقعہ پہلے سے پلانٹڈ تھا یا PTI ایسا کرنے کا ارادہ رکھتی تھی؟ دیکھو سب سے پہلی بات تو یہ نا کہ میں بذات خود بھی اور زیادہ تر پاکستانی بھی، اور یا پاکستان کے علاوہ عرب دنیا میں دیکھا جائے نا تو سارے ملک میں، ساری دنیا میں پبلک ریئیکشن ہوتی ہے۔ پبلک ریئیکشن ہوتی ہے ایک چیز کی مقابلے میں، ایک چیز کی مطلب جب آپ عوام کو سپریس کرو گے، عوام کے گھر میں گھسو گے، آپ عوام کو لڑکیوں بیٹیوں کو عورتوں کو آپ ننگا کر کے اس کی شوہروں سے اور اس کو بلیک میل کرے اسے پریس کانفرنس کرواؤ گے، تو وہاں پہ پبلک ریئیکشن نہیں آئے گا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو 9 مئی کا واقعہ تھا یہ پبلک ریئیکشن تھا، یہ نہ پلانٹڈ تھا۔ اب اس کو نہ یہ عوامی ریئیکشن کو ایک شکل دینے کے لیے، اس کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے اس کو ایک بہانہ بنایا گیا اور اس کو یہ جامہ پہنایا گیا کہ یہ پلانٹڈ تھا یا یہ PTI نے کہ یہ نہ PTI نے کہ کس نے بھی نہیں کیا، یہ پبلک ریئیکشن تھا طاقتور مقتدر حلقوں کے خلاف مخالفت میں۔ تو میں اس کو یہی سمجھتا ہوں کہ مطلب یہ پبلک ریئیکشن تھا، یہ نہ کوئی پلانٹڈ گیم تھا، نہ کوئی کھیل تھا، کچھ بھی نہیں تھا۔ کیا 9 مئی واقعے میں ملوث عام ورکرز کا فوجی عدالت میں مقدمہ چلانا درست فیصلہ ہے؟ نہیں، میں یہ بھی نہیں سمجھتا کہ مطلب آپ ایک سیویلینس کا کورٹ، ملٹری کورٹ میں اب اس کا مقدمہ چلایا جائے، یا اس کا مطلب جو اس نے جو کچھ بھی کیا ہے، سیویلینس عدالتیں موجود ہیں، جوڈیشری موجود ہے، عدلیہ موجود ہے، ججز موجود ہے، چیف جسٹس موجود ہے، تو میرے خیال میں یہ مناسب ہوگا کہ وہاں پہ ان کا مقدمے چلایا جائے، کیونکہ ملٹری کورٹ میں ایک سیویلین کا مقدمہ چلانا مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ ڈیموکریسی کا حصہ نہیں ہے، یہ جمہوریت کا حصہ نہیں ہے۔ ہم ایک جمہوری ملک میں رہتے ہیں، برائے نام جمہوری، جو ایک کنٹرول ڈیموکریسی ہے، جس میں ایک ذہنی امر، ایک شخصی امریت ہے جو سارا ملک چلاتا ہے اشاروں پر۔ تو اس میں اگر آپ عدلیہ بھی ختم کریں، جہاں پہ سیویلین کا کیسز لگانے چاہیے، جہاں پہ اس کی کورٹس میں اس کا کیسز چلانا چاہیے، وہاں پر آپ ملٹری کورٹ بنایا جائے اور اس میں لوگوں کے مقدمے چلائے جائے۔ تو یہ جو جمہوریت کے نام پہ جو تھوڑا بہت کچھ رہ چکا ہے، اس کو ختم کرنے ہیں۔ دیکھیں 9 مئی کا جو یہ واقعہ ہوا ہے، اس کے نتیجے میں جو ڈسٹرکشن پورے ملک میں ہوئی ہے، اس سے ہم نے ایک منی ایک سول وار کی سی سچویشن فیس کی ہے۔ اور یہ کہنا کہ جس طرح سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کسی بھی مذہب، کسی بھی دہشت گردی کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، کوئی کنٹری نہیں ہوتی، اسی طرح سے 9 مئی کے جو یہ فسادات ہوئے ہیں، فسادیوں کا بھی کوئی قوم قبیلہ نہیں ہوتا، کوئی پارٹی کے ساتھ ایسوسیشنس۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کو کسی پارٹی کے ساتھ ایسوسیٹ کرنا اور پھر یہ کہنا کہ آیا یہ پری پلانڈ تھا، this was totally a riot, this was totally a massacre of your own kind of infrastructure and institutions. تو یہ ایک absolutely not, I would say it is not clearly that a person could declare it was a pre-planned. ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ 9 مئی کے حوالے سے لوگوں میں ملا جلا رد عمل پایا جاتا ہے۔ 2 روز قبل DJ SPR صاحب نے پریس کانفرنس کر کے PTI کو 9 مئی کا ذمہ دار ٹھہرایا، جس کے جواب میں PTI والوں نے پریس کانفرنس کو جھوٹ کا پلندہ قرار دیا۔ ناظرین، جب تک سیاسی جماعتوں اور اداروں کے درمیان یہ لڑائی جاری رہے گی،
تو ملک عدم استحکام کا شکار رہے گا۔ تو ان تمام لوگوں کو چاہیے کہ ملک کے مفاد کے لیے مل بیٹھ کر کوئی مفاہمت کا راستہ نکالا جائے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان اعزاز خان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔